बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रियाज लतीफ़। उम्मीद है आप ईमान और सेहत की अच्छी हालत में होंगे। अजीज़ तलबा, आज हम पढ़ेंगे मिर्ज़ा गालिब के अदात व खसाइल का खलासा। सबसे पहले जान लेते हैं कि खलासा किसे कहा जाता है। अजीज़ तलबा, खलासा का मतलब होता है इख्तिसार, निचोड़, जौहर, नतीजा, हासिल, किसी चीज़ का बेहतरीन हिस्सा। ये सब खलासा के मानी हैं। किसी सबक का खुलासा लिखने का मतलब ये होता है कि उस सबक को इंतहाई इख्तसार के साथ इस तरह बयान किया जाए कि पढ़ने वाले की समझ में तमाम सबक आ जाए। तो आइए हम चलते हैं मिर्ज़ा गालिब के अदात व खसाइल के खुलासा की तरफ। ये मजमून मौलाना अल्ताफ़ हुसैन आली ने लिखा है। इस सबक का खुलासा ये है कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन आली उर्दू अदब के एक अजीम शायर और नसर नगार गुजरे हैं। ये मजमून मिर्ज़ा गालिब के आदात व खसाइल उनकी किताब यादगार गालिब से लिया गया है, जिसमें मशहूर शायर मिर्ज़ा असदुल्लाह खान गालिब की शख्सी खूबियों का खाका खींचा गया है। मिर्ज़ा गालिब आला अखलाक के मालिक थे, लोगों से खुश दिली से मिलते थे, दोस्तों की खुशी को अपनी खुशी और उनके गम को अपना गम तस्वर करते थे। इसीलिए हिंदुस्तान भर से उनको खतूत आते थे। उनके दोस्त हर मजहब और हर मिलत से तल्लक रखते थे। बीमारी में भी दोस्तों की शायरी पर इसलाह देते। अक्सर लोग उन्हें बेरंग खत लिख देते, लेकिन मिर्ज़ा गालिब कभी बुरा न मनाते। ये उनके लिहाज की मुरव्वत थी कि दूसरों का भी बहुत लिहाज करते थे। अगरचे आमदन बहुत कम थी, मगर फिर भी किसी साइल को घर से खाली हाथ वापस नहीं लुटाते थे। जंग के बाद उनका वजीफा 150 रुपये से कुछ ज्यादा हुआ था, लेकिन वो दोस्तों और जरूरतमंदों का अपनी औकात से ज्यादा ख्याल रखते थे। दोस्तों की बड़ी मुहारत से मदद करते, जिनसे उनको भी शर्मिंदा न होना पड़ता। मिर्जा गालिब के मजाज में ज़राफ़त का ये आलम था कि मुसन्नफ ने उन्हें ऐवाने नातक के बजाय ऐवाने ज़रीफ कह दिया। एक बार बादशाह ने पूछा कि आपने कितने रोजे रखे। मिर्जा ने बेसाख्ता कहा, पीरो मुर्शद एक नहीं रखा। बेसाख्तगी का एक इजहार नवाब मुस्तफ़ा खान शीफ्ता के यहाँ भी मिलता है। एक महफिल में जब मुस्तफ़ा खान शीफ्ता ने सौदा को मीर पर तरजीह दी, तो मिर्जा ने फरमाया, मैंने आपको मीर ही समझा था, आप तो सौदाई निकले। सफेद पोशी के बावजूद मिर्जा गालिब अपनी वफादारी कायम रखे हुए थे। कहीं बाहर जाना हो तो पालकी या हवादार के बगैर सफर नहीं करते थे। शहर के अमीर और नवाब लोगों से बराबरी की सतह पर मिलते थे। फलों में आम उनका पसंदीदा फल था, जिसे वो खुद भी खरीदते, जबकि दोस्त अहबाब भी उनके लिए बतौर तोहफा भेजते। एक बार बादशाह के साथ बाग में टहलते हुए आमों के पेड़ों को गौर से देख रहे थे। बादशाह ने पूछा, मिर्जा ऐसे क्यों देख रहे हो? तो मिर्जा ने फौरन जवाब दिया कि देखता हूँ किसी दाने पर मेरा या मेरे बाप दादा का नाम भी है या नहीं। बादशाह इस बात पर मुस्कुरा दिया और उसने उसी दिन उम्दा किस्म के आम मिर्जा गालिब के लिए भिजवाए। आमों के बारे में गालिब का मशहूर जुमला है कि आम मीठे हों और बहुत हों। तो अजीज तलबा, ये था इस सबक का खलासा, जिसमें हमने सबक में मौजूद तमाम पहलुओं को ज़ेर बहस लाया। इस खलासा को पढ़ने से कारी के ज़हन में इस सबक के तमाम जो पहलू हैं वो वाज़िया हो जाएंगे। अब हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। लास्ट सवाल हमारे पास बचता है, जुमलों को मुकम्मल करें। तो सबसे पहले हमारे पास मिर्ज़ा गालिब के अखलाक डैश डैश थे। हमने इस सबक की रोशनी में ही इन जुमलों को मुकम्मल करना है। तो हम यहाँ लिख देते हैं, मिर्ज़ा गालिब के अखलाक नहायत वसी थे। मिर्ज़ा गालिब के अखलाक नहायत वसी थे। उसके बाद नंबर 2 है, दोस्तों की फरमाइशों से कभी डैश डैश ना होते थे। तो इसका जवाब है, तंग ना होते थे। तो हम इस जुमले को भी मुकम्मल कर देते हैं, दोस्तों की फरमाइशों से कभी तंग ना होते थे। उसके बाद है तीसरे नंबर पे, खुददारी और हफ्स वज़ा को वो कभी हाथ से डैश डैश देते थे, हाथ से न जाने देते थे। खुददारी और हिफ्स वज़ा को वो कभी हाथ से न जाने देते थे।
اس کے بعد ہے فواقہ میں ڈیش ڈیش ان کو بہت مرغوب تھا۔ تو عزیز طلباء، آپ جانتے ہیں کہ مرزا غالب پھلوں میں سب سے زیادہ آم پسند کرتے تھے، تو ہم یہاں لکھ دیتے ہیں، اس جملے کو مکمل کرتے ہیں۔ فواقہ میں آم ان کو بہت مرغوب تھا، فواقہ میں آم ان کو بہت مرغوب تھا۔ اس کے بعد ہے 5 نمبر پہ، مرزا کی نیت ڈیش ڈیش سے کبھی سیر نہیں ہوتی تھی۔ تو اس جملے کو ہم مکمل کر دیتے ہیں، یہاں پہ لگے گا آم و عام کی جمع ہے، تو اس طرح یہ جملہ مکمل ہوا۔ امید ہے اس مشق کی آپ کو مکمل سمجھ آئی ہوگی۔ عزیز طلباء، اس طرح آج آپ کی نام کلاس کی کتاب اردو کے دوسرے سبق کی مشق کا اختتام ہوا۔ ہم اس کو ایک بار پھر دہرائے دیتے ہیں۔ آج ہم نے پڑھا مرزا غالب کے عادات و خصائل کا خلاصہ، جو انتہائی مختصر اور آسان زبان میں نے اس بورڈ پہ درج کیا ہے۔ مولانا الطاف حسین علی اردو ادب کے ایک عظیم شاعر اور نثر نگار گزرے۔ یہ مضمون مرزا غالب کے عادات و خصائل ان کی کتاب یادگار غالب سے لیا گیا ہے، جس میں مشہور شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کی شخصی خوبیوں کا خاکہ کھینچا گیا ہے۔ عزیز طلباء، مرزا غالب کا پورا نام مرزا اسد اللہ خان غالب تھا۔ مرزا غالب اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے، لوگوں سے خوش دلی سے ملتے تھے، دوستوں کی خوشی کو اپنی خوشی اور ان کے غم کو اپنا غم تصور کرتے تھے۔ اسی لیے ہندوستان بھر سے ان کو خطوط آتے تھے۔ ان کے دوست ہر مذہب اور ہر ملت سے تعلق رکھتے تھے۔ بیماری میں بھی دوستوں کی شاعری پر اصلاح دیتے۔ اکثر لوگ انہیں بے رنگ خط لکھ دیتے، لیکن مرزا غالب کبھی برا نہ مناتے۔ یہ ان کے لحاظ کی مروت تھی کہ دوسروں کا بہت لحاظ کرتے تھے۔ اگرچہ آمدن بہت کم تھی، مگر پھر بھی کسی سائل کو گھر سے خالی ہاتھ واپس نہیں لٹاتے تھے۔ جنگ کے بعد ان کا وظیفہ 150 روپے سے کچھ زیادہ ہوا، لیکن وہ دوستوں اور ضرورت مندوں کا اپنی اوقات سے زیادہ خیال رکھتے تھے۔ دوستوں کی بڑی مہارت سے مدد کرتے، جن سے ان کو شرمندہ بھی نہ ہونا پڑتا۔ مرزا غالب کے مزاج میں ظرافت کا یہ عالم تھا کہ مصنف نے انہیں ایوان ناطق کے بجائے ایوان ظریف کہہ دیا۔ ایک بار بادشاہ نے پوچھا کہ آپ نے کتنے روزے رکھے؟ مرزا نے بے ساختہ کہا، پیر و مرشد ایک نہیں رکھا۔ بے ساختگی کا ایک اظہار نواب مصطفیٰ خان کے ہاں بھی ملتا ہے۔ ایک محفل میں جب مصطفیٰ خان شیفتہ نے سودا کو میر پر ترجیح دی تو مرزا نے فرمایا، میں تو آپ کو میری سمجھتا تھا، لیکن آپ تو سودائی نکلے۔ سفید پوشی کے باوجود مرزا غالب اپنی وزاداری قائم رکھے ہوئے تھے۔ کہیں باہر جانا ہو تو پالکی یا ہوادار کے بغیر سفر نہیں کرتے تھے۔ شہر کے امیر اور نواب لوگوں سے برابری کی سطح پر ملتے تھے۔ پھلوں میں آم ان کا پسندیدہ پھل تھا، جسے وہ خود بھی خریدتے، جبکہ دوست احباب بھی ان کو بطور تحفہ بھیجتے۔ ایک بار بادشاہ کے ساتھ باغ میں ٹہلتے ہوئے آموں کے پیڑوں کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ بادشاہ نے پوچھا، مرزا ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ تو مرزا نے فوراً جواب دیا، دیکھتا ہوں کسی دانے پر میرا یا میرے باپ دادا کا نام بھی ہے یا نہیں۔ بادشاہ اس بات پر مسکرا دیا اور اسی دن عمدہ قسم کے آم مرزا غالب کے لیے بھجوائے۔ آموں کے بارے میں مرزا کا مشہور جملہ ہے کہ آم میٹھے ہوں اور بہت ہوں۔ تو عزیز طلباء، آپ نے اس سبق کی مکمل مشق اور خلاصہ بھی پڑھا۔ امید ہے آپ کو اچھی طرح ذہن نشین ہو گیا ہوگا۔ آئندہ لیکچر میں ہم سبق نمبر 3 پڑھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔